अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में एक ऐसे सहाबी रसूल का वाक़या आपके सामने पेश करूंगा कि जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, जब इस दुनिया फ़ानी से आपने पर्दा किया, तो सहाबियों का आखिर क्या हाल था। कुछ सहाबियों की हालत तो ये हो गई थी कि वो मदीना छोड़ने पर मजबूर हो गए। क्यों मजबूर हुए, आखिर क्या वजह थी कि उन्होंने मदीना छोड़ दिया। एक सहाबी रसूल जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया फ़ानी से आपने पर्दा फरमाया, तो एक सहाबी रसूल ने कहा, मौला, जिन आँखों से मैं आका को देखता था, अब उन आँखों से नहीं देख पाऊंगा। अब मुझे कुछ नहीं देखना, अब मेरी आँखों को सल्ब कर ले मौला, अब इन आँखों की मुझे कोई ज़रूरत नहीं। उसके बाद क्या मामला हुआ। साथ ही साथ जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया फ़ानी से कूच किए, तो हैवानात यानी जानवरों का क्या हाल था। ये तमाम बातें आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे, तो ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे या मस्जिद में देना चाहे, तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में सवाब जारिया के तौर पर आप देना चाहें, इनके नंबर और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और अल्लाह के रास्ते में जो भी देना चाहें मदरसे, मस्जिद या दीनी काम के लिए, आप दे सकते हैं। हज़रात मोहतरम, हमारे आका व मौला हुजूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो हर चहार जानिब जुल्म व सितम का दौरा था। ख्वाह वो छोटे बच्चे हों या छोटी बच्चियां हों या औरतें हों या कोई भी हो, हर एक पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे थे। छोटी बच्चियों को पैदा होते ही ज़मीन में जिंदा ही उनको दफन कर दिया जाता था। औरतों के ऊपर जुल्म सितम की ये हालत थी कि औरतों को उनके शौहरों के इंतकाल के बाद उनके लड़के ही उनको कभी अपना ग़ुलाम बना लेते थे और कभी उनको उनसे शादी तक कर लिया करते थे। ये जहालत और जुल्म सितम की इंतहा थी। लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो एक दो जगह, एक दो मुल्क के लिए नहीं, पूरी कायनात के लिए रहमत बनकर आए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ मोहम्मद अरबी, हमने आपको सारे की सारी कायनात के लिए सरापा रहमत बनाकर भेजा है। यहाँ अल्लाह ने फरमाया आलमीन, आलम नहीं कहा, वरना इसी दुनिया के बारे में होता। इस जैसी जितनी भी दुनियाएं इस क़यामत तक पैदा हुई हैं या होती रहेंगी, उन सभी के लिए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरापा रहमत बनाकर भेजा गया है। एक दुनिया नहीं, हज़ारों दुनिया, उन सभी दुनिया के लिए हमारे आका को रहमत बनाकर भेजा गया। लेकिन जिस दुनिया में हमारे आका तशरीफ़ लाए, वो हमारी यही दुनिया थी। आप जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो हर चहार जानिब जुल्म सितम की फ़िज़ा जो छाई हुई थी, जुल्म सितम की जो बादल छाए हुए थे, वो घटने लगे और आहिस्ता आहिस्ता मोहम्मद अरबी के नूर से सारी जुल्मत ख़त्म हो गई। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म सितम की इंतहा जितनी फैली हुई थी, उन सभी को ख़त्म कर दिया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रमान के तहत सारी दुनिया में एक ऐसा निज़ाम कायम किया कि वो निज़ाम पे अगर कोई भी इंसान चलेगा, तो कभी भी वो किसी भी तरह के जुल्म सितम के साए में नहीं आ सकता। हज़रात मोहतरम, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो सहाबाए किराम सबसे पहले वो जमात जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाई, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा और ईमान की ही हालत में इस दुनिया से वो लोग गए, उनको सहाबा कहते हैं। सहाबाए किराम की हालत ये थी कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और भी बहुत सारे औलियाए किराम की ये कौल हैं, और कई सारे औलियाए किराम ने फरमाया कि सहाबा की शान के बारे में सुने, आप सोचें कि आखिर सहाबा कैसे थे,
کسی نے پوچھا کہ آخر صحابہ کیسے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا صحابہ ایسے تھے کہ اگر تم ان کو دیکھ لیتے تو پاگل کہتے اور وہ تم کو دیکھ لیتے تو کافر کہتے۔ یہ تھے صحابہ کرام۔ ہم میں سے کون ہے جو صحابہ کرام کے نقش قدم پر ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر وقت دیکھتے رہتے ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم پر اپنے جان مال اپنا سب کچھ قربان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ ہیں صحابہ کرام۔ اور آج ہمیں اذان ہو رہی ہے، مؤذن بلا رہا ہے کہ آؤ نماز کی طرف، لیکن ہم نہیں جا رہے۔ اس کے علاوہ رمضان کے روزے، حج، زکوٰۃ، جتنے بھی ایسے فرائض ہیں یا واجبات ہیں یا اسلامی احکام ہیں، ہم ان سے کوسوں دور ہیں۔ تو سمجھ لیں کہ کیوں نہ ہمیں کافر کہتے۔ یہ حالت ہی ہم نے بنا رکھی ہے کہ ہمیں اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہم نے داڑھی بڑھا کے، ٹوپی اور کرتا پائجامہ پہن کے اپنے آپ کو مسلمان کہنے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا۔ جب تک اسلام آپ کے اندر نہیں ہے، ایمان آپ کے اندر نہیں ہے، تب تک آپ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ یہ بات آپ جان لیجئے۔ حضرات محترم، وہ انہی صحابہ کرام میں سے ایک صحابی حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عشق اس قدر تھا کہ جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی سے کوچ کیے تب ان کا کیا حال تھا، اسے سماعت کرے۔ مروی ہے کہ حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صاحب اذن اور مستجاب الدعوات تھے، انہوں نے جب حادثہ قیامت نما یعنی وفات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح فرسا خبر سنی تو غم مصطفیٰ میں بے قرار ہو گئے۔ اسی اضطراب کے عالم میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھایا انہوں نے اور دعا کی، اے اللہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ نگاہوں سے دور ہو گیا، اے اللہ میری آنکھیں دنیا کے پرفریب نظارے نہیں چاہتی، اگر مولا کا دیدار ہی نہیں تو میری ان آنکھوں کی مجھے کوئی ضرورت نہیں، میری ان آنکھوں کو سلب کر لے۔ مولا دیدار مصطفیٰ نہ رہا تو میری یہ آنکھیں بالکل بے فضول ہے، اس کی مجھے کوئی ضرورت نہیں، میری ان آنکھوں کو بھی لے لے۔ اسی وقت حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا یعنی وہ اندھے ہو گئے۔ حضرات محترم، اب یہاں پر سمجھے یہ تھا عشق مصطفیٰ جس میں صحابہ کرام بالکل جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی سے کوچ کیے تو بالکل نڈھال ہو گئے صحابہ کرام۔ ایک گروہ صحابہ کا تو یہ حال تھا کہ جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو صحابہ کرام پر قیامت قائم ہو گئی۔ ان میں ایک گروہ ایسا بھی تھا جن کو دیدار مصطفیٰ کے بغیر صبر و قرار ہی نہ آتا تھا، وہ داغ مفارقت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم برداشت نہ کر سکے اور انہوں نے مدینہ منورہ سے ہجرت کر کے مسافرت اختیار کر لی اور مدینہ سے کوچ کر گئے، کیونکہ اب وہ کس کو دیکھیں گے؟ جب اذان ہوگی تو مسجد نبوی میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے، آخر اب کس کو دیکھیں گے؟ کہاں ہیں وہ ہمارے آقا؟ کس کو دیکھیں گے؟ کس کو وہ تکیں گے؟ اب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد وہ بھی نہیں رہے اور چلے گئے مدینہ چھوڑ کر۔ حضرات محترم، یہ تو انسانوں کا حال تھا، جانوروں کا حال یہ تھا کہ وہ جانور جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور وصال کی خبر سنی تو وہ بھی بالکل پاگل سے ہو گئے۔ مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال ظاہری کا جانوروں کو بھی بے حد صدمہ ہوا۔ ایک دراز گوش گدھا جس پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سواری فرمایا کرتے تھے، فرط غم سے بے تاب ہو کر اس نے ایک کنویں میں چھلانگ لگا کر فوراً اپنی جان دے دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص اونٹنی بھی دیدار مصطفیٰ کے بغیر بے قرار رہنے لگی، کھانا پینا سب کچھ چھوڑ دیا اور اس طرح اس نے بھی اپنی جان دے دی۔ حضرات محترم، یہ تھا محمد عربی کا عشق، جو انسان تو انسان جانوروں کو بھی اپنے عشق میں گرفتار کیا ہوا تھا۔ محمد عربی کا عشق، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے دل میں، ہمارے وجود کے، ہمارے خون کے قطرے قطرے میں محمد عربی کا عشق اس طرح پیوست کر دے کہ جب تک یہ خون ہمارے جسم میں رہے، عشق مصطفیٰ رہے، جب یہ خون بالکل نکل جائے، جب اس دنیا سے ہم چلے جائیں، تب تک ہمارے اندر عشق مصطفیٰ بالکل پیوست رہے، یعنی آخری سانس تک ہمارے اندر عشق مصطفیٰ موجزن رہے۔ حضرات محترم،
اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سبھی کو عشق مصطفیٰ کے تحت زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام کے تمام معاملات میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین بوسیلت سید المرسلین. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.